शहबाज शरीफ से पूछे कि लंदन का इलाज कराता है, जब इसको गिरफ्तार किया था तो कमरे से सेक्स करने की चीजें निकली थी। ये लीडरान है, हमें पता है कि किसकी बेटी कैसे भागी थी, किसके साथ भागी थी। नाज़रीन, पठान इमरान खान की 7 साल मजीद कैद सुन के भड़क उठा है। हमें पता है कि किसकी बेटी घर से भागी थी, किसके जनाब बच्चे पैदा हुए। शहबाज शरीफ के कमरे से रबड़ की चीज़ें मिली जो कि सेक्सुअल थी, वो सेक्स पसंद करते हैं। ये किस चीज़ का इलाज करने लंदन पहुंचे थे। ये ख़ानदान कितना शरीफ है, सुन लें जनाब। ये शख्स अब धाड़े मार मार के इनको मज़ीद बेनकाब कर रहा है, जो मज़ीद तकरीबन 5-6 सालों से खुलकर एक्सपोज हो चुका था कि रबड़ की बड़े बड़े हथियार और फिर सेक्सुअल्स आइटम, सेक्स क़ुव्वतें बढ़ाने के लिए जो गोली हैं वो शहबाज शरीफ के कमरे से मिली, और फिर ये अंग्रेज़ियों के साथ मिले। तो 3 निकाह की हवस जनाब ये बुझा ना सका, तो ये चीज़ें अब ख़ुद पर इम्प्लीमेंट करता है। तो एक शरीफ ख़ानदान जनाब शरीफ वज़ीर आज़म के हवाले से ये शख्स अब बयान दे रहा है। ये ट्वीट जनाब अताउल्लाह PTI ने किया है कि ये ख़ानदान कितना शरीफ है, ख़ुद सुन लें। तो ये मामलात हैं इमरान खान की, जो 17 साल कैद सज़ा सुनाई गई, जो बुशरा बीबी को जेल में रखा गया, ये उसके जनाब अब नतीजे सामने आ रहे हैं। खैर, मज़ीद दुश्यानब इमरान रियाज खान ने कहा है कि हुन ए की रोला है। एक साइफ़र पर रोने वाले को मालूम हो कि वज़ीर आज़म की खुफिया फ़ाइलें इसराइली लाबी के हाथ लग चुकी हैं। तो ये भी दुश्यानब जनाब शेरबानो की एक वीडियो मीडिया पर वायरल है कि वो प्रोग्राम के दौरान शो छोड़ के और मुजरिम पकड़ने चली जाती हैं, फिर मिनटों में वापस भी आ जाती हैं। तो इस हवाले से बताया जा रहा है कि ये ख़ुद को नोबल इनाम के अब जनाब हकदार समझती हैं और ऐसी चालें जनाब चली जा रही हैं। मुजरिम तो पहले ही SHO ने पकड़ लिया था, फिर ये बंदा ज़िंदा कर आई है, मुजरिम को फांसी दिलवा कर आई है। इसने कौन सा कारनामा सर अंजाम दिया? पॉडकास्ट छोड़कर गई और 1 घंटे में वापस भी आ गई। बीबी को शायद पता नहीं है कि मोटरसाइकिल पर बाज़ार से कुछ लेने जाओ तो घंटे वैसे ही लग जाता है, और ये बीबी जनाब 1 घंटे में कत्ल का केस हल करके आ गई। अगर ये बीबी कौम को सिर्फ ये दिखाना चाह रही थी कि फ़र्ज़ सबसे पहले है, तो फिर अपनी ड्यूटी को छोड़कर पॉडकास्ट क्यों कर रही थी? तो इनको भी जनाब इस वक्त मीडिया पर ट्रोलिंग का सामना है। यकीनन ये बच्ची बड़ी होकर टिकटॉकर मरियम सफदर के पाए की एक्टर बनेगी। ये जनाब किसी PTI ने ट्वीट किया है, और कैसे जनाब अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। ड्यूटी पर पॉडकास्ट की जा सकती है। सच्ची गल है कि ये ना तो ज़्यादा पढ़े लिखे हैं और ना ही कोशिश करते हैं। तो ये इस वक्त मीडिया की ज़िन्नत बना हुआ है। खैर, मज़ीद बताया जा रहा है कि डॉन न्यूज़ के मुताबिक कि 3500 पहले मरहले में जो फौजी एहलकार, अफसरान और एहलकार है वो शायद गजा में जा रहे हैं ये ड्यूटी सर अंजाम देने। ये बहुत ही, मैं ये कहूँगा कि गजा में पाकिस्तान पहले मरहले में 3500 फौजी भेजेगा। इसराइल ने तुर्की की फ़ौज कबूल करने से इनकार किया, लेकिन पाकिस्तानी फ़ौज पर अपने एतमाद का इजहार किया। 70 ममालिक से रब्ता किया गया। 19 ममालिकों ने फ़ौज भेजने पर आमादगी ज़ाहिर की। ये फ़लस्तीनियों के हक़ में तो खड़े ना हुए, लेकिन अमेरिका के कहने पर इसराइल फ़ौज भेज रहे हैं। ये इतला सामने आ रही है। दूसरी जानब आप देख लें, इस हार का तौंसाहाना में कोई रिकॉर्ड नहीं। पाकिस्तान आइन का जर्नैलों पर लागू नहीं होता, यह सिर्फ PTI पर लागू होता है। और दूसरी जानब इमरान खान को जो सज़ा हुई, अफसोस की बात है। एतजाज़ अहसन ने अफसोस किया है कि इमरान खान के खिलाफ 24 गवाहान सबूतों के पलंदे लेकर पेश हो गए, जिनके जवाब में इमरान खान का कोई एक गवाह एक कागज़ भी पेश ना कर सका। एतजाज़ अहसन ने जनाब ये बयान दिया है, और इमरान खान को आस्तीनों में पाले हुए सांपों से जनाब तशबीह दे रही है। इस वक्त कंपनी जितनी ताकतवर है, सिर्फ 24 गवाहान के बजाय 24 लाख गवाहान भी खरीद सकती थी। तो ये सारे मामलात हैं। खैर, यहाँ पर सोहेल अफरीदी ने भी मौजूदा हुकूमत के चोरों के हवाले से बताया कि 80,000 अरब का मकरूज पाकिस्तान हो चुका है। तो इस खबर को भी जनाब आपके सामने रखते हैं। कमेंट सेक्शन में जल्दी से इमरान खान जिंदाबाद टाइप करें,
جب آپ عمران خان زندہ باد ٹائپ کرتے ہیں تو وطن فروشوں کو، غداروں کو، ہاس قسم کی آگ لگتی ہے جناب. ہم نے ان کو آگ میں جلاتے رہنا ہے. پاک فوج زندہ باد کرنا لگا ہے، کیونکہ پاک فوج ہے تو پاکستان جناب ایٹ لیسٹ دہشت گردوں سے محفوظ ہے. سو رپورٹ کے مطابق سے جو آپ پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کر رہے ہیں، جس پر میں نے کل بھی بات کی کہ ہم 80,000 ارب روپے کے مقروض ہو چکے ہیں آج، جس میں 36,000 ارب روپے ہمارا بیرونی قرضہ ہے جو ہمارے ڈالر کے ریٹ کے ساتھ منسلک ہے. ہمارا ڈالر کا ریٹ فارن ریزرو کے ساتھ منسلک ہے. ہمارے فارن ریزرو اگر آج 20 بلین ڈالر ہیں تو اس میں آپ کا 70% حصہ یا IMF، ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے لون کا ہے، یا دوست ممالک نے آپ کو جو ہے خیرات دی ہوئی ہے وہ پڑا ہے. 3 سے 4 ارب روپے جو ہیں وہ آپ کے فورن ریمیٹنسز ہیں. ایکسپورٹ تو ہے ہی نہیں، کیونکہ آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہے وہ 15 ارب ڈالر تک پہنچ چکا ہے. تو اگر آپ سے یہ پیسہ دوست ممالک نے اور IMF نے واپس مانگا تو آپ کے ڈالر کا ریٹ 282 روپے پر جو انہوں نے آرٹیفیشلی لاک کیا ہوا ہے یہ 400 سے تجاوز کر جائے گا، 400 روپے سے بڑھ جائے گا. تو یہ 36,000 ارب روپے یہ آٹومیٹکلی آپ کے 50,000 ارب سے بڑھ جائیں گے، اور آپ کا ٹوٹل GDP 1,12,000 ارب روپے ہے. 80,000 ارب روپے اس کا 72% بنتا ہے. جب یہ آپ کا بیرونی قرضہ 50,000 ارب روپے سے بڑھے گا تو آپ کا ملک دیوالیہ ہو جائے گا. پھر آپ کہاں جائیں گے؟ آپ کا ڈیفینس کا بجٹ کہاں جائے گا؟ آپ کو جو ہے یہ 5,300 ارب روپے کا IMF کا رپورٹڈ جو آپ کرپشن کر رہے ہیں، آپ کے پیٹ کہاں سے بھریں گے؟ ملک تو دیوالیہ کر چکا ہوگا. تو تمام دوستوں کو یہ سمجھنا ہوگا، ہماری جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیاں ہیں ان کو بھی، جو بند کمروں کے فیصلہ ساز ہیں، منصوبہ ساز ہیں، ان کو بھی، جو ان کو مشورے دیتے ہیں غلط ان کو بھی، کہ یہ جنگ صرف عمران خان کی نہیں ہے، یہ جنگ پاکستان تحریک انصاف کی نہیں ہے، یہ جنگ پاکستان اور پاکستانی قوم کی ہے. یہ جنگ ہمارے آنے والے بچوں کی مستقبل کی ہے، اور اس میں صرف اور صرف عمران خان نے ٹیکہ نہیں اٹھایا ہوا کہ اس کا اور اس کا خاندان قربانی دے گا. اس میں ہم سب نے اپنا کردار ادا کرنا ہے، ہم سب نے قربانی دینی ہے، ہم سب نے کڑا ہونا ہے. اور انشاءاللہ تعالی ہم سوال بھی کریں گے، ہم احتجاج بھی کریں گے، ہم اپنے حق کے لیے کڑے بھی ہوں گے، اور اپنے حق کے لیے کڑے ہوتے ہوتے اگر شہادت بھی ملتی ہے تو انشاءاللہ تعالی اس سے دریغ نہیں کریں گے. میں تحریک آئین تحفظ پاکستان، تحریک تحفظ آئین پاکستان اور ہمارے جتنے بھی باقی پولیٹیکل پارٹیز یہاں آئی ہیں ان سب کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان میں جمہوریت کی بحالی کے لیے، حقیقی آزادی کے لیے، آزاد میڈیا کی بحالی کے لیے، آزاد عدلیہ کی بحالی کے لیے، آئین کی بحالی کے لیے، پاکستان کی خودی اور خودداری کی بحالی کے لیے مجھ سے بحیثیت پاکستان تحریک انصاف کا ایک عام کارکن اور صوبے کا چیف ایگزیکٹو میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. آپ کے ہر فیصلے میں آپ کے لیے میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ تعالی چٹان کی طرح کھڑا ہوں گا. نے آج پاکستان 80,000 ارب کا مقروض ہو چکا ہے، جس میں 36,000 ارب بیرونی قرضہ ہے. ڈالر کا ریٹ فارن ریزرو کے ساتھ منسلک ہے جو کہ آج 20 بلین ڈالر ہیں. ہاں جی جناب، 20 بلین ڈالر ہیں، جن میں 70% حصہ IMF، ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے قرضے یا دوست ملک کی دی گئی خیرات کا پڑا ہوا ہے. 3 سے 4 ارب فورن کا پڑا ہوا ہے، باقی برآمدات ہیں. تو اگر یہ پیسہ دوست ملک نے واپس مانگ لیا تو جو ڈالر کا ریٹ انہوں نے مصنوعی 280 پہ روکا ہوا ہے یہ 400 کراس کر جائے گا. وزیر اعظم سعید افریدی نے یہ بیان دیا ہے.